চ হিন্দ ভারত মাতা কিজয় জয় ଆଜିର ଦିନଟି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭାରତବାସୀଙ୍କର ଆତ୍ମସନ୍ମାନ ଏବଂ ବୀରତ୍ୱର ଏକ ମହାନ ଗାରିମା କାରଣ ଏହି ଦିନଟି ପାଇଁ ସମଗ୍ର ଭାରତବର୍ଷ ଆନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଇତିହାସରେ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଲିପିରେ ଲେଖିଥିଲା ଏକ ଅଭୁଲା ବିଜୟର ଗାଥା ଜୁଲାଇ ଛବିଶ ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ହୁଏତ ଏକ ସାମାନ୍ୟ ଦିନ କିନ୍ତୁ ଭାରତୀୟବାସୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ନୁହେଁ କାରଣ ଏହି ଦିନ ଭାରତୀୟ ଯବାନ ମାନେ ନିଜ ସାହସିକତା ତଥା ତ୍ୟାଗର ପରିଚୟ ଦେଇ କାର୍ଗିଲର ରକ୍ତାକ୍ତପୂର୍ଣ୍ଣ ଯୁଦ୍ଧରେ ଶତ୍ରୁ ପକ୍ଷରୁ ପରାସ୍ତ କରି ବିଜୟର ପତାକା ଉଡ଼ାଇଥିଲେ ମେ ତିନି ଉଣେଇଶହ ଅନେଶତରୁ ଦୀର୍ଘ ଦୁଇ ଦୁଇ ମାସ ଦୁଇ ସପ୍ତାହ ଓ ଦୁଇ ଦିନ ଧରି ହୋଇଥିବା ଏହି ଯୁଦ୍ଧରେ ଜୁଲାଇ ଛବିଶ ଉଣେଇଶହ ଅନେଶତ ମସିହାରେ ପୂର୍ଣ୍ଣଛେଦ ଲାଗିଲା ଏହି ଦିନ ଶତ୍ରୁ ପକ୍ଷ ପାକିସ୍ତାନ ସେନା ନିଜର ହାର ସ୍ୱୀକାର କରି ନିଜ ଦେଶ ପ୍ରତ୍ୟାବର୍ତ୍ତନ କରିଥିଲେ यहाँति एक अध्याय जहाँ समग्र भारतवर्ष र वर्तमान पिढी नुहे बरम आगामी अगणित पिँढी पनि प्रेरणार स्रोत भारतर एही यो जुद्धले आम मध्य निजोकु धन्य मन कर ओडा माटी पाँच पू जर निजोकु उत्सर्ग गरिद जवान मर जहीद गङ्गा दासम् सहिद महेश्वर बेहेरा भद्रक जिल्ला र शहीद निरञ्जन बेहरा एवं कटक जिल्ला र शहीद गोपीनाथ महारणा एवं गंजाम जिल्ला र शहीद श्रीनिवास पात्र तांकर एही बलिदान माटी यो जुद्ध र एको प्रकृत बन्धुर परिचय देई स्वर्थहीन भावे इस्राएल भारतको एही गरिगिल युद्ध समग्र विश्व विश्वप्रै भारत एवं इस्राइल रो घनिष्ठ सम्पर्क ए निडतार मूल साखी भारत पाकिस्तान को पाकिस्तानको हरैवाई बहुत कष्टपूर्ण थिला किंतु थाहा कि इस्राइलको सहयोगले शेषर भारत पाकिस्तान को हराई विजय लाभ कला एवं को 21 वर्ष पूर्ण होई एही पूर्णसितिुद्धले निजर प्राणवली समस्त वीर योद्धा मानन को मोर सम्माण श्रद्धाजलीवार वर्ग् म स्नेह भा सान्तना जय जवान जय किसान जय हिन्द बन्दे मातरम भारत माता की जय